दाई इलल खैर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मेरे दोस्तों, बुजुर्गों और आज़ीज़ों, आज का ईमान वाला इसीलिए खौफजदा है, आज का ईमान वाला इसीलिए डर रहा है। कैसे होगा? मुसलमानों की जान माल कैसे महफूज होगी, मुसलमानों की इज्जत और आबरू की हिफाजत कैसे होगी, और मुसलमानों का जान और माल कैसे महफूज होगा। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, जो अल्लाह फिरौनियों से हजरत मूसा की हिफाजत कर सकते हैं, और जो अल्लाह हजरत लूत को 6 लाख की बस्ती में अकेला बचा सकते हैं और पूरी बस्ती को हलाक कर सकते हैं, और जो अल्लाह इमामुल अंबिया और अबू बकर सिद्दीक को पूरे मक्का वालों से बचा करके सही सालिम मदीना पहुंचा सकते हैं, और जो अल्लाह हजरत इब्राहिम को आग के अंदर से सही सालिम निकाल सकते हैं, और जो अल्लाह हजरत यूनुस को मछली के सही सालिम बाहर ला सकते हैं, और जो अल्लाह हजरत यूसुफ को कुएं की गहराई से निकाल करके मिस्र की हुकूमत की तख्ती पर तख्ते पर बिठा सकते हैं, और जो अल्लाह हजरत याकूब की गई हुई बीनाई को दोबारा वापस ला सकते हैं, और जो अल्लाह हजरत इस्माइल को अपनी कुदरत से दबा होने से बचा सकते हैं। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, ऐसा हो ही नहीं सकता वो अल्लाह क़यामत तक ईमान वालों की हिफाजत न कर सके। या अय्युहन नबी हस्बुकल्लाह व मन इत्तबअका मिनल मुमिनीन, नबी जी हमने सिर्फ आपकी हिफाजत का वादा नहीं किया है, हमने क़यामत तक के ईमान वालों की हिफाजत का वादा किया है। लेकिन कौन ईमान वाले? वो ईमान वाला जो ज़बान से अल्लाह से होने को कह रहा है और इसके दिल के अंदर किसी और की मोहब्बत और ताल्लुक है। वो ईमान वाला जिसके पास इतना वक्त नहीं है कि दिन में 5 मरतबा अल्लाह के सामने अपनी पेशानी को देख सके। वो ईमान वाला जो गैरों के तरीके से अपना पैसा खर्च करके अपना चेहरा मोहरा जिंदगी उनके तरीके पर ला रहा है, इसको इमामुल अंबिया का तरीका पसंद नहीं है। क्या ये ईमान वाला ये अल्लाह से अपनी हिफाजत चाहता है, ये अल्लाह से अपनी इज्जत चाहता है, ये अल्लाह से अपने जान और माल की हिफाजत चाहता है? मेरे दोस्तों बुजुर्गों, ऐसों के साथ न कभी अल्लाह की हिफाजत का वादा रहा है, अब न क़यामत कभी रहेगा। ये दुनिया में जलील तो हो सकते हैं, इनके हिस्से में इनके मुकद्दर में इज्जतें नहीं है, ये दुनिया में मारे काटे तो जाएंगे, इनकी हिफाजत का अल्लाह का कोई वादा नहीं है। इसलिए कि मेरे दोस्तों बुजुर्गों, उन ईमान वालों का अल्लाह ने वादा किया है जो हकीकी माना में ईमान है, जिनका अल्लाह पर यकीन है, जिन्होंने अल्लाह को पहचान लिया है, अल्लाह की कुदरत और ताकत को जानने वाले हैं। मेरे दोस्तों बुजुर्गों और आज़ीज़ों, जिनकी जिंदगियां इमामुल अंबिया की जिंदगियों का नमूना है और जिनकी 24 घंटे का चलना फिरना हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी पर है, ऐसों के साथ अल्लाह की हिफाजत थी। फिर अगर इनके पास सवारी नहीं भी होती थी, अल्लाह हिफाजत करते थे, हथियार नहीं भी होते थे, अल्लाह गालिब करते थे, ये पैदल होते थे, अल्लाह मुल्क के मुल्क इनके हवाले कर देते थे। दुनिया की सुपर पावर ताकतें इनके सामने इनकी आंख में आंख मिलाने की हिम्मत नहीं रखती थी। पूरी दुनिया की उस वक्त की सुपर पावर ताकतें कई सरों किसरा के खजाने इनके कदमों में डाले गए, उनके जवानों को इनका गुलाम बनाया गया, उनकी औरतों को इनकी बाली बनाया गया, उनके सरों के ताज को इनकी ठोकरों में ला करके डाला गया। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, ये ईमान वाले हैं जिनसे अल्लाह ने जो वादा किया था, अल्लाह ने उन वादों को अपनी कुदरत से पूरा करके दिखाया। सदक़ल्लाहु व रसूलुहु, अल्लाह और उसके रसूल के वादे सच्चे हैं। वमा ज़ादहुम इल्ला ईमानन व तस्लीमा, हो ही नहीं सकता कि अल्लाह का वादा पूरा हो सके। अल्लाह वादा कर रहे हैं ईमान और आमाल सालिहा पर अपने आप को लेकर के आ जाओ, तुम्हारी जिंदगियों को चैन और सुकून से भर देंगे, आफियत से भर देंगे, राहतों से भर देंगे। तुम्हारे मसाइल, तुम्हारी उलझने, तुम्हारे प्रॉब्लम, तुम्हारी मुश्किलात, तुम्हारी तंगियां, तुम्हारे फाके हम अपनी कुदरत से दूर कर देंगे। मन अमिल सालिहन मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मुमिन फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यिबा। अल्लाह वादा कर रहे, क्या मांग रहे हमसे? सिर्फ ईमान मांग रहे हैं, आमाल सालिहा मांग रहे। दो ही शर्त कुरान में लगाई है, तुम हयात तय्यिबा चाहते हो, तुम पाकीज़ा जिंदगी चाहते हो, तुम राहत सुकून वाली जिंदगी चाहते हो, तुम आसानी वाली जिंदगी चाहते हो, तुम आफियत वाली जिंदगी चाहते हो, हम देंगे। जिंदगी के मालिक हम हैं, जिंदगी को देने वाले, बनाने बिगाड़ने वाले हम हैं, कंट्रोल हमारे अपने इख्तियार में। हम वादा कर रहे हैं, किसका वादा? वादल्लाह ला युखलिफुल्लाहु वादा, ये अल्लाह का वादा है
جو अल्लाह वादा खिलाफी नहीं करते हैं, वो अल्लाह तुमसे वादा कर रहे हैं तेरा अपना घर नहीं होगा तो भी चैन सुकून देंगे, तेरा अपना घर किराए का होगा तो भी तुझे इज्जत देंगे, तेरा अपना कपड़ा मामूली होगा, फटा होगा, पेवर वाला होगा तो भी हम तुमको राहतें और इज्जतें दे करके रहेंगे। तुम्हारे पास खाने को ना हो, पहनने को ना हो, सवारी ना हो, पैसा ना हो, बैंक बैलेंस ना हो, हम देने में इन सारे अजबाब के पाबंद नहीं है, मोहताज नहीं है, अपनी कुदरत से देंगे। और सुन लो, अगर इसके खिलाफ तुमने किया तो हम जैसे जिंदगी को बनाना जानते हैं, वमन आरदान जिक्री फइन्न लहू मईशतन दंका, अगर तुम हमको नाराज करके जिंदगी गुजारोगे, जैसे जिंदगियों को बनाना जानते हैं, हम जिंदगियों को उजाड़ना भी जानते हैं। परेशान करके रख देंगे, तुम्हारी जिंदगियों को तंग करके रख देंगे, तुम्हारी जिंदगियों को उलझा करके रख देंगे, तुमको मसाइल और हालात के शिकार करके रख देंगे। सारी चीजें हैं, दिलों का इत्मीनान नहीं है, सारे असबाब है, अंदर का सुकून नहीं है, सारी चीजें हैं, अंदर की बेचैनी खत्म नहीं हो रही है, सारी चीजें हैं, लेकिन जिंदगी आफियत से कोसों दूर गुजर रही है। इसलिए कि मेरे दोस्तों बुजुर्गों, मुझे ये धोखा लग गया कि असबाब राहत वही राहत है, असबाब आफियत वही आफियत है। मैं अच्छे कपड़े से अपनी खाल को तो छुपा सकता हूँ, अपने दिल को सुकून नहीं दे सकता। अच्छी सवारी से अपनी खालों को, अपने बदन को राहत दे सकता हूँ, अपने दिल को मैं सुकून नहीं पहुंचा सकता। आलीशान मकान से मैं अपने जिस्म को राहत दे सकता हूँ, लेकिन अपने रूह को राहत नहीं दे सकता और उसको खुश नहीं कर सकता, इसलिए कि वो चीज अल्लाह ने अमाल के साथ जोड़ी है, जो अमल मेरी जिंदगी से कोसों दूर है। इसलिए अल्लाह के वादे पूरे नहीं हो रहे हैं और इसलिए अल्लाह के वादे पूरे होते हुए नजर नहीं आ रहे हैं। रोजी की मेहनत है लेकिन रोजी की बरकत नहीं है, रोजी की मेहनत है लेकिन जरूरतें अपनी जगह पर बरकरार है। बरकत नाम की चीज मेरे दोस्तों बुजुर्गों ये निगाहों से ओझल हो चुकी है। क्यों, क्या हुआ? अल्लाह के खजाने कम हो गए? नहीं मेरे दोस्तों बुजुर्गों, कयामत तक और कयामत के बाद तक उन खजाने में जर्रा बराबर कोई कमी नहीं आ सकती, लेकिन जो बरकतों के देने के उसूल थे और जो ज़ाब्ते थे, अगर जिंदगी उससे हट गई है तो अल्लाह की तरफ से बरकतें भी उम्मत से उठा ली गई। मेहनत हो रही है 12-12 घंटे, 24-24 घंटे। हमारे मालेगांव शहर में लोग 36-36 घंटे 3-3 ड्यूटियां एक साथ करते हैं, उसके बावजूद भी अल्लाह का बंदा परेशान है। इसकी परेशानी खत्म नहीं हो रही, कम नहीं हो रही, इसके मसाइल कम नहीं हो रहे, बढ़ते ही चले जा रहे हैं। जितना कमा रहा है जरूरतें उससे दुगनी होती चली जा रही है। क्यों, क्या हो गया? फरमाया अल्लाह जैसे ईमान पर और अमाल सालिहा पर बरकतों के बहाने खोलते हैं, ऐसे ही के खिलाफ जिंदगी गुजारने पर अल्लाह जिंदगियों को बरकतों से महरूम कर देते हैं। फिर सब भी लग जाओगे, बच्चे भी लग गए, बीवी भी लग गई, बेटी भी लग गई, बेटा भी लग गया, पूरा घर ताला लगा करके कमाई के लिए जा रहा है और रात में कमाई का लेकर के घरों में वापस आ रहा है। उसके बावजूद भी कमाई पूरी नहीं पड़ रही है, उसके बावजूद भी तकाजे पूरे नहीं हो रहे हैं, उसके बावजूद भी जरूरतें पूरी नहीं हो रही है। क्यों? इसलिए कि चीजें तो बढ़ रही है, बरकतें खत्म हो रही है। अरे बरकतें वो थी, बरकत ये नहीं है कि आपका घर 2 रूम से 4 रूम का हो जाए, बरकत ये नहीं है कि आपकी चीजें छोटी से बड़ी हो जाए। हजरत अबू हुरैरा का प्याला कोई ड्रम नहीं हो गया था, वो प्याला ही था, 70 लोगों की जरूरतें पूरी हो गई। हजरत जाबिर की बकरी ही थी, 1400 आदमियों का पेट भर गया और हजरत जाबिर कहते थे मदीना का हर घर उस खाने से सैराब हुआ है। वो बरकतें हैं। छोटी सी थैली थी हजरत अबू हुरैरा की, कोई गोडाउन नहीं था खजूरों का, कहते थे 27 साल तक मैंने उसमें से खजूरें खाई है, 2300 मन और 2300 टन खजूरें एक छोटी सी थैली से निकल रही है। छोटा सा बर्तन का घी के जमा करने का हजरत जाबिर से यहाँ कहते थे एक मर्तबा मैंने इमामुल अंबिया को दिया है, उस बर्तन से कभी घी खत्म नहीं हुआ है। एक चक्की है, एक दाना उसमें अनाज का नहीं है, लेकिन घर के सारे बर्तन आटे से भर गए। इसको बरकत कहते हैं, जिससे जिंदगी में दोस्तों कोसों दूर हो चुकी है।
इन बरकतों के वादे हैं अल्लाह के। वलो अन्ना अहलुल कुरा आमनू वत्तकू लफतहना अलैहिम बरकातिम मिनस समा। तुम हमारी मानने पर आ जाओ, तुम हमारे हुक्मों पर आ जाओ, हम जमीन और आसमान की बरकतों के दहाने तुम पर खोल देंगे। तुम अंदाजा नहीं कर सकते, तुम गिन नहीं सकते, तुम हिसाब नहीं लगा सकते, तुम्हारे कैलकुलेटर कंप्यूटर फेल हो जाएंगे जब हम देने पर आ जाएंगे। मा यफ्तहिल्लाहु लिन्नासि बिरहमतिन फला मुमसिका लहा। हम देने पर आ जाए, दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं सकती। शैतान धोखे में डाल देता है। इसके अपने अमल की नहुसत से वो रोजी की बरकतों से महरूम है, और शैतान इसको ये पट्टी पड़ा देता है, फला मुझसे जल रहा है, उसने कुछ करवाया, फला को मुझसे हसद है, उसकी वजह से ऐसा है, मेरे भाई को मेरी तरक्की हजम नहीं हो रही है, उसकी वजह से है, मेरे खानदान वालों में मेरा आगे बढ़ना हजम नहीं हो रहा। मेरे दोस्तों, तेरी अपनी जिंदगी में नमाज का ठिकाना नहीं, तेरी अपनी जिंदगी में सच्चाई का ठिकाना नहीं, तुम्हारी अपनी जिंदगी में अमानतदारी का ठिकाना नहीं, और तुम्हारी अपनी जिंदगी इमामुल अंबिया की जिंदगी से कोसों दूर है। जितनी ज्यादा नहुसतें तेरे अपने अमल की है, किसी और के अमल की कभी नहीं हो सकती है। मेरे दोस्तों, बुजुर्ग और आजीजों, इस दावत की मेहनत के जरिए से अपनी जिंदगी को इमामुल अंबिया की जिंदगी पर लाने की मेहनत है। मेरे आजीजों, जितने एहसानात उस नबी के उम्मत पर है, किसी बाप के अपनी औलाद पर इतने एहसान नहीं है, किसी माँ के अपनी औलाद पर इतने एहसान नहीं है, क्योंकि हमारे सामने हमारे नबी की जिंदगी नहीं है, नबी की सीरत नहीं है कि उस नबी की कुर्बानियां, उस नबी के हालात और उस नबी के फाके और उस नबी के, मेरे दोस्तों, उम्मत के लिए रोना और उम्मत के लिए अल्लाह के सामने बेचैन होना। इसलिए मेरे दोस्तों, हमें अंदाजा नहीं है। आज ईमान वाला, अल्लाह माफ फरमाए, गैरों के तरीका, गैरों का कल्चर, गैरों की तहजीब और गैरों का रहन सहन पैसा दे करके खरीद रहा है और पैसा खर्च करके उसको अपना रहा है। इसको सुन्नत और सादगी वाला तरीका, इमामुल अंबिया की सुन्नत वाला ईमान वाले को आज समझ नहीं आता। बहुत पुराने तरीके हो गए, बोले बहुत ओल्ड तरीका हो गया और बहुत पुराना हो गया, जमाना तरक्की कर गया। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, कोई ये नहीं कहता कि जब से पैदा हुआ मुंह से खा रहे, अब से और से खाना चाहिए, जब से पैदा हुआ मुंह से बोल रहे थे और से बोलना चाहिए। ये सारे तरीके तो नहीं बदले जमाने के बदलने के साथ, और ये सारे तरीके तो तब्दीली है जमाने की तब्दीली के साथ। इमामुल अंबिया का तरीका कैसे बदल जाएगा? एक सुन्नत अगर एक मौके पर सहाबा से छूट गई थी, अल्लाह की मदद सहाबा से आप देखो रिवायतें, एक मिसवाक की सुन्नत अगर सहाबा से छूट गई तो सहाबा कह रहे हैं कि हमें हैरत हो रही है, किला पते क्यों नहीं हो रहा है। बहुत गौर करने के बाद पता चला मिसवाक की सुन्नत हमसे छूट रही है। हालांकि ये जानबूझ करके नहीं छोड़ा था, गैर दानिस्ता तौर पर अनजाने में हो गया था, लेकिन उस पर अल्लाह की मदद रोक दी गई। मेरे दोस्तों, जो उम्मत नबी की सुन्नतों से नहीं, नबी के लाए हुए दीन और फराइज से कैसे दूर है, उस उम्मत के साथ अल्लाह की मदद कैसे हो सकती है? कितनी सुन्नतें हैं मेरी अपनी जिंदगी में, सोने से लेकर के उठने तक और उठने से लेकर के सोने तक। मैं गौर करूं, मैं देखूं हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के मुताबिक मेरा अपना सोना, मेरा अपना उठना, मेरा अपना चलना, मेरा अपना बोलना, मेरा अपना खाना, मेरा अपना पीना, मेरा अपना पहनना ओढ़ना। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, गैरों ने और पढ़े लिखे जो अपने आप को कहते हैं, जो हकीकत में जाहिल है बल्कि अजहल मुरक्कब है, उन्होंने ये जहन में बात बैठा दी, कहा कि कोई मखसूस लिबास बदन का छुपाना। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, खाल तो छुप जाएगी लेकिन बदन इमामुल अंबिया के लिबास से छुपेगा। अल्लाह के यहाँ जैसे हुजूर का हर अमल पसंद कर लिया गया है, हुजूर का पहनावा भी, हुजूर का हुलिया भी, हुजूर का जाहिर भी, हुजूर के कुछ सुन्नतें भी कयामत तक के लिए अल्लाह के यहाँ पसंद कर लिया, बदल नहीं सकती है। क्या पहनावा था हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का? इल्मा ने लिखा है, वो जादूगर जो हजरत मूसा के मुकाबले पर आए थे, शाम होते होते वो सारे जादूगर ईमान में दाखिल हो गए। इल्मा ने लिखा है, ऐसी कौन सी बात पेश आई, एक दिन में बल्कि आधे दिन में सारे जादूगरों को कुफ्र से इस्लाम की तरफ फेर दिया गया और जलालत से हिदायत की तरफ फेर दिया गया। इल्मा ने कहा कि जादूगरों का लिबास ऐसा ही था जो हजरत मूसा का था, सिर्फ अपने नबी के जाहिरी मुशाबहत पर अल्लाह ने उनके अपने बातिन की जिंदगी को धो करके उसको भी इस्लाम से बदल दिया।
ایمان والا ظاہر کو معمولی سمجھ رہا ہے، ایمان والا ظاہر کو اہمیت ہی نہیں دے رہا ہے۔ میرے دوستوں بزرگوں اور عزیزوں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ایک عمل میں اللہ نے وہ تاثیر رکھی ہے، ایک ایک عمل میں اللہ نے وہ طاقت رکھی ہے۔ ایک سنت کے مطابق کھانے میں اللہ نے طاقت رکھی ہے، سنت کے مطابق چلنے میں اللہ نے تاثیر رکھی ہے، سنت کے مطابق اٹھنے میں بیٹھنے میں اللہ نے تاثیر رکھی ہے۔ میرے دوستوں بزرگوں، ہم نے وہ طریقہ اپنایا نہیں، اس میں دنیا اس طریقے کو پہچان ہی نہیں پا رہی۔ کون سا طریقہ امام الانبیاء کا؟ ہم اپنے طریقوں سے تعارف کراتے، صحابہ اپنی زندگیوں سے تعارف کراتے تھے، صحابہ اپنے عمل سے تعارف کراتے تھے، کہتے تھے کونوا مثلنا، تم ہماری طرح بن جاؤ۔ آج مسلمان اگر کسی کو کہے کونوا مثلنا، وہ کہے گا تیرے سے بہت اچھا میں ہوں بابا، تو تیرے جیسا بننا ہے تو مجھے نہیں بننا ہے، تیرے سے بہت اچھی زندگی میری ہے۔ صحابہ پورے دعوے کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ تم ہماری طرح بن جاؤ، کیوں؟ ایک ایک عمل حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہے۔ میرے دوستوں بزرگوں عزیزوں، دعوت کی اس محنت کے ذریعے سے بنیادی مقصد یہ ہے پوری امت کو امام الانبیاء کی سنتوں پر لانا، امام الانبیاء کی زندگی پر لانا، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر لانا۔ وہ نبی جو سارے انبیاء میں سب سے افضل ہے، وہ نبی جو سارے نبیوں کے بھی نبی ہے، وہ نبی جس نبی کے ایک ایک جسم کے اعضاء کی اللہ نے قرآن میں تذکرہ کیا ہے، اللہ نے قرآن میں قسمیں کھائی ہے، اللہ کو جس سے سب سے زیادہ محبت ہے، اللہ جس نبی کا اتنا اکرام کر رہے ہیں اور جس نبی کے ساتھ اتنے ادب اور تعظیم پہ پیش آ رہے ہیں کہ کہیں اللہ نے ان کو نام لے کر کے قرآن نے مخاطب نہیں کیا، یا ابراہیم کو کہا ہے، یا نوح کو کہا ہے، یا لوط کو کہا ہے، یا موسیٰ کو کہا ہے، یا عیسیٰ کو کہا ہے، لیکن یا محمد میرے قرآن میں اللہ نے کہیں نہیں کہا، نام نہیں لیا، بلکہ اللہ نے صفاتی ناموں کے ساتھ تذکرہ کیا ہے۔ جس نبی کے ساتھ اللہ اتنی محبت اور عقیدت کا معاملہ کر رہے ہیں، ان کے چہرے کا تذکرہ کر رہے ہیں، والضحیٰ واللیل اذا سجا، ان کے بالوں کا تذکرہ کر رہے ہیں، لا اقسم بہذا البلد، اللہ ان کے شہر کی قسم کھا رہے ہیں، اللہ اس نبی کی جان کی قسم کھا رہے ہیں، اس نبی کی پیٹھ کا تذکرہ قرآن میں، اس نبی کے ہاتھ کا تذکرہ قرآن میں، اس نبی کے پیر کا تذکرہ قرآن میں، اس نبی کے جسم کا اعضے کا تذکرہ اللہ رب العزت قرآن میں کہہ رہے ہیں۔ ہم نے اس نبی کو پہچانا ہی نہیں، ہم نے اس نبی کی عظمت کو جانا ہی نہیں، ہم نے اس نبی کے مقام اور مرتبے کو پہچانا ہی نہیں۔ میرے دوستوں بزرگوں، ہماری ناپاک زبان اس نبی پر درود پڑھنے کے قابل نہیں، اسی لیے تو ہم کہتے ہیں اللہم صلی علی محمد، اے اللہ ہماری اس لائق نہیں ہے کہ نبی پر درود بھیجے، ہم آپ سے کہتے ہیں آپ اپنی شایع نشان ہمارے نبی پر اپنے شایع نشان درود بھیجیں۔ میرے دوستوں بزرگ اور عزیزوں، اس نبی کی سنتوں پر لانے کی یہ محنت ہے، پوری امت کو اس نبی سے جوڑنے کی یہ محنت ہے، پوری امت کو اس نبی کے طریقے پر لانے کی یہ محنت ہے۔ صرف زبان سے کہنا کافی نہیں ہے۔ ایک بیٹا اپنے باپ سے کہتا ہے ابا بہت محبت ہے تم سے، ایک کام باپ کے بولنے کے مطابق نہیں کرتا ہے، بلکہ جو کہیں گے اس کے خلاف ہی کرتا ہے۔ باپ شاباشی دے گا، بہت اچھا بیٹا ہے، میرے سامنے کہہ رہا ہے، مجھ سے محبت کرتا ہے۔ میرے دوستوں بزرگوں، دو تماشے مارے جائیں گے، محبت کا مذاق بناتے ہو، محبت کا مذاق اڑاتے ہو، بے ادبی کرتے ہو، گستاخی کرتے ہو، زبان سے کہہ رہا ہے لیکن عمل سے مخالفت ہے۔ میرے دوستوں بزرگ اور عزیزوں، ان المحب لمن یحب مطیع، تم اگر زبان سے اپنے کو عاشق کہتے ہو، تم اگر زبان سے اپنے کو محب رسول کہتے ہو، تم اگر کہتے ہو کہ مجھے اپنے نبی سے محبت ہے، اور تم اگر کہتے ہو کہ مجھے اپنے نبی سے پیار ہے، میرے دوستوں بزرگوں، یہ زبان سے کہاں اللہ کے یہاں نہیں چلے گا۔ تمہارے اس بول کو تمہارے عمل سے میل کھلایا جائے گا، تمہارے اس بول کو تمہاری زندگی سے ملایا جائے گا۔ کیا واقعی تمہارا بول تمہاری زندگی کے مطابق ہے؟ اب پتہ چلے گا کہ واقعی زندگی میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں ہے یا نہیں ہے۔ میرے دوستوں بزرگ اور عزیزوں، وہ تو صحابہ تھے جو دعوے نہیں کرتے تھے، جو زبان سے بڑے بڑے جملے نہیں کہتے تھے، جو پوسٹر نہیں لگاتے تھے اور جو نعرے بازی نہیں کرتے تھے، لیکن اپنے عمل سے بتاتے تھے، جن کے اندر امام الانبیاء کی محبت اتنی کوٹ کوٹ کر کے بھری تھی
کہ جن کے نزدیک اپنے باپ کے ایمان لانے پر وہ خوشی نہیں ہوتی تھی جو حضور کے چچا کے ایمان لانے پر ہوتی تھی۔ حضرت عمر حضرت عباس کے اسلام لانے پر رونے لگے اور کہنے لگے عباس تمہارے اسلام سے جتنی مجھے خوشی ہے شاید میرے باپ خطاب کے ایمان سے اتنی خوشی نہیں ہوتی، اس لیے کہ میرے باپ کے ایمان سے میری آنکھیں ٹھنڈی ہوتی اور تمہارے ایمان سے میرے نبی کو خوشی ہوئی ہے۔ عمر کے نزدیک اپنی خوشی پر نبی کی خوشی کو قدم ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بوڑھے باپ ابو قحافہ کو لے کر کے آئے حضور کی خدمت میں ایمان قبول کروانے کے لیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے کر کے آئے۔ حضرت ابو قحافہ اسلام میں داخل ہوئے، ابوبکر صدیق کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگا۔ اللہ کے نبی نے پوچھا ابوبکر کیا بات ہے؟ فرمایا اللہ کے نبی میرے دلی خواہش تھی، میری دلی تمنا تھی کاش ان ہاتھوں میں آپ کے ہاتھوں میں ابو قحافہ میرے باپ کے ہاتھوں کی بجائے آپ کے چچا ابو طالب کا ہاتھ ہوتا تاکہ آپ کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جاتی، آپ کا دل خوش ہو جاتا، آپ کے کلیجے کو ٹھنڈک پہنچ جاتی۔ مجھے اپنے باپ کے اسلام لانے سے وہ خوشی نہیں ہے جو آپ کے چچا کے اسلام لانے سے ہوتی، اس لیے کہ ہمیں اپنی خوشی نہیں چاہیے، ہمیں تو آپ کی خوشی چاہیے۔ میرے دوستوں بزرگ اور عزیزوں، ان کی محبت، ان کے جیسی عقیدت، ان کے جیسا تعلق، ان کے جیسا عشق اور ان کے جیسا نبی کی زندگی کو اپنانے والا جو اپنے نبی کے خون کو زمین پر گرنے نہیں دیتے، جو اپنے نبی کے لعاب کو زمین پر گرنے نہیں دیتے، جو اپنے نبی کے خون کو زمین پر گرنے نہیں دیتے تھے بلکہ اس کو بھی پی جاتے تھے اور اپنے جسم کا حصہ بنا لیا کرتے تھے، ایسی محبت کرنے والے، ایسی عقیدت کرنے والے کہ اللہ کے نبی اگر قیلولہ کرتے تھے ان میں حرام بنت ملحان سے یہاں کہتی تھی گرمی کے دنوں میں سارے پسینوں کو میں ایک بوتل میں جمع کر لیتی تھی اور اپنے خوشبو میں ان پسینوں میں سے کچھ ملا دیتی تھی، پر خدا کی قسم میری ساری خوشبو پر حضور کے پسینے کی خوشبو غالب آ جاتی ہے۔ میرے دوستوں بزرگ اور عزیزوں، ایسا نبی، ایسا زبردست نبی اللہ رب العزت نے اپنے فضل کرم سے ہمیں اور آپ کو عطا فرمایا ہے۔ ایمان والا اس نبی کے طریقے کو چھوڑ کر کے غیروں کے طریقوں پر جن کی ساری کوششیں حضور کی سنتوں کو دنیا سے مٹانے کی ہے، جن کا مشن ہی دنیا سے سنتوں کا خاتمہ ہے اور جن کا جان مال ہی دنیا سے سنتوں کو مٹانے کے لیے لگ رہا ہے، ان کا طریقہ ایمان والا میرے دوستوں بزرگ اور عزیزوں کتنی بے غیرتی کی بات ہے۔ آخرت میں اس نبی کا سامنا، آخرت میں اس نبی کا کھڑا ہونا، یہ دعا میں اللہ کے نبی کی شفاعت کو مانگ رہا ہے، یہ دعا میں امام الانبیاء کی شفاعت کو مانگ رہا ہے، حضور کے ہاتھوں جام کوثر پینا چاہتا ہے، حضور کے جھنڈے تلے کھڑا رہنا چاہتا ہے، حضور کے پڑوس میں جنت میں جگہ چاہتا ہے، لیکن حضور کے طریقے کے مطابق زندگی لانا نہیں چاہتا ہے۔ میرے دوستوں بزرگوں، ہمارا کھانا کمانا، ہمارے کمائی کے نقشے، ہمارے زندگی گزارنے کے نقشے، ہمارے بول چال، ہمارا ایک ایک عمل حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک اور پاکیزہ طریقے پر آ جائے، یہ دعوت کی مبارک محنت کے ذریعے سے چاہا جا رہا ہے۔ ایک ایک سنت امت کے اندر زندہ ہو جائے، ایک ایک طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امت کے اندر زندہ ہو جائے۔ جتنے اعمال امام الانبیاء لے کر کے آئے تھے وہ سارے اعمال پوری حقیقت کے ساتھ پوری بستی میں پوری امت میں زندہ ہو جائے، یہ دعوت کی محنت کے ذریعے سے چاہا جائے۔ ابھی یہ نشانہ پورا نہیں ہوا ہے، آپ خود اپنی بستی کا جائزہ لو، آپ خود اپنی بستی کی کارگزاری لو۔ میرے اپنے لاسل گاؤں کے اندر کون سا ایسا محلہ ہے جہاں 100% نماز زندہ ہو گئی تو پتا چلے گا آج 60 سال سے دعوت کی محنت ہو رہی ہے، 70 سال سے دعوت کی محنت ہو رہی ہے، 50 سال سے علماء اس بستی میں آ رہے ہیں اور نمازیں ہیں، محنتیں ہیں، لیکن آج تک 100% نماز بھی ہمارے اپنے محلوں کے اندر زندہ نہیں ہو سکتی۔ امت اعمال پر، اور میرے دوستوں بزرگوں امت اعمال پر نماز کا حال یہ ہے، اور جو نمازیں ہیں میرے دوستوں اس کی کیا سطح ہے وہ بھی ہمارے اپنے سامنے۔ پڑھنے والوں کی نماز کی کیا سطح ہے، ان کے فرائض، ان کے واجبات، سنتیں، مستحبات، کن چیزوں سے نماز فاسد ہو رہی ہے، کن چیزوں سے نماز مفسد ہو رہی ہے۔ یہ نماز کے اندر بلا وجہ ایک رکن میں 3 سے زائد مرتبہ اپنے ہاتھ کو ادھر ادھر پھیر رہا ہے، علماء سے مسئلہ تو پوچھو کیا یہ عمل تشریف سے نہیں ہے، اس سے نماز فاسد تو نہیں ہو جاتی ہے؟ پتہ چلے گا اس سے تو نماز فاسد ہو جاتی ہے۔ اس اللہ کے بندے کو پتہ ہی نہیں ہے۔
इस अल्लाह के बंदे को अंदाजा ही नहीं है। मेरे दोस्तों, बुजुर्ग और आदमियों, ऐसी नमाज पर ये नमाजी 10 साल का, 15 साल का, 20 साल का, इसके मसले हल नहीं हो रहे, इसलिए कि इसकी नमाज वो नहीं है जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को सिखाई थी। वरना वो नमाज में अल्लाह ने इतनी ताकत रखी थी और उस नमाज में अल्लाह ने इतनी जान रखी थी कि अगर 2 रकात भी सही तौर पर पढ़ ली जाती थी तो चौथे आसमान का फरिश्ता हरकत में आ जाता था। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को असबाब से चीजों से नहीं जोड़ा था, लोगों से ताल्लुकात बनाने वाला नहीं बनाया था, बल्कि अपने खालिक और मालिक से ताल्लुक का जोड़ने वाला बनाया था। आज मेरे दोस्तों बुजुर्गों, आदमी मुतमईन है, फला साहब से ताल्लुक है, फला से हमारा बहुत अच्छा है और फला से हमारी सलाम दुआ है, कुछ होगा तो ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। मेरे आजू को बुजुर्गों, सहाबा दुनिया वालों के ताल्लुकात को नहीं जानते थे, लेकिन अल्लाह के ताल्लुक को कायम करने वाले थे। इसलिए 2 रकात नमाज पर चौथे आसमान का फरिश्ता हरकत में आ जाता था। मेरे दोस्तों बुजुर्ग और आदमियों, मेरी अपनी नमाज की सतह गिरते गिरते कहां तक पहुंच गई। उस नमाज पर मेहनत करने की ये मेहनत है, उस नमाज के अंदर जान पैदा करने की ये मेहनत है, उस नमाज के अंदर हकीकत के पैदा करने की मेहनत है। मेरे अपने मामलात हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में जो बाजारों का और मामलात का माहौल था, उम्मत के मामलात उस सतह पर आ जाए। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, ये इसकी मेहनत है। आज उम्मत का बहुत बड़ा तबका इस गलत फहमी का शिकार है कि ठीक है, मस्जिद में आए हैं ना तो अब इमाम साहब जैसा बताएंगे वैसे करना है। मौत मैयत का मामला है तो जैसे इमाम साहब मौलाना साहब बताएंगे वैसे करना है। और बाजार में और दुकान में और तिजारत में और मंडी में और खरीद फरोख्त में और मुलाजमत में ये अपने आप में मुफ्ती बन जाता है और ये अपने आप में मौलवी बन जाता है, अपने तौर से मसले निकाल लेता है और अपने तौर से जवाब निकाल लेता है। इस अल्लाह के बंदे को एहसास भी नहीं है मैं जिस तरीके से कमा रहा हूं और मैं जिस तरीके से माल हासिल कर रहा हूं ये शरीयत के मुताबिक ना होने की वजह से ये हलाल नहीं है, जायज नहीं है। मैं 24 घंटे भी मेहनत करके अपने घर में जो कमाई ला रहा हूं हराम होने की वजह से न मेरी नमाज़ें कबूल होगी न घर वालों का कोई अमल अल्लाह के यहाँ होगा। मेरे दोस्तों बुजुर्ग और आजीजों, आप जमजम के पानी से भी वजू कर लेंगे, आपके आज़ाए वजू पाक हो जाएंगे। आप जमजम के पानी से गुस्ल कर लेंगे, आपका जाहिरी बदन पाक हो जाएगा। लेकिन अगर आपकी कमाई से नस्लों के गलत होने की वजह से आपके बदन के अंदर खून जो गलत दौड़ रहा है, फासिद है और जिसमें हराम शामिल हो चुका है, आप जमजम से भी नहा लोगे, ये नापाकी दूर नहीं होगी। आप जमजम से भी वजू कर लोगे, ये नापाकी खत्म नहीं होगी। इस गंदगी के साथ आप 10 मरतबा वुजू करके नमाज पढ़ो, आपकी नमाज आपके सर के ऊपर एक बालिश से नहीं जाएगी बल्कि काले कपड़े में लपेट करके तुम्हारे मुंह पर मार दी जाएगी। और ऐसे उठने वाले हाथ अल्लाह के यहाँ मरदूद करार दिए जाएंगे और वहां से कहा जाएगा मतामों का हराम, मलबस का हराम, मशरब का हराम, फअन्ना युस्तजाब। मेरे बंदे तू रो तो रहा है, तू गिड़गिड़ा तो रहा है, तू हाथ तो फैलाए दे, लेकिन तेरी रोजी हराम है, तेरे खाना हराम है, तेरा लिबास हराम का है, तेरा पहनना ओढ़ना हराम का है, तुम्हारी दुआ हमारे यहाँ हरगिज़ कबूल नहीं की जाएगी। मैं कैसे कमा रहा हूँ, कैसे खरीद रहा हूँ, कैसे बेच रहा हूँ, मेरे पास सामान आया नहीं, मैं सौदा कर दे रहा हूँ और मेरे पास सामान मौजूद नहीं है, मैं उसको आगे बेच दे रहा हूँ और मेरे पास चीज मौजूद नहीं है, मैं उसका एडवांस पैसा ले रहा हूँ। ये सारी शक्लें सही है नहीं है, जायज है नाजायज है, कम से कम मैं जानने वालों से पूछूं में सही। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, बातिल ने उम्मत की इबादत को मुतासिर नहीं किया बल्कि मामलात को मुतासिर कर दिया, इसलिए कि वो जानते थे अगर इनके मामलात मुतासिर हो जाए ये बैतुल्लाह के अंदर दाखिल हो करके भी अल्लाह से उसकी मदद को मांगेंगे तो अल्लाह की मदद नहीं आने। तुम 40 लाख 40 करोड़ भी पहुंच जाओ और तुम 50 लाख 5 करोड़ भी अगर पहुंच जाओ और घंटों की दुआएं करो और अपने बालों को बिखेरो और अपने बदन को गुबार आलूद कर लो और लंबी लंबी दुआएं अल्लाह के सामने करो, मेरे दोस्तों अपनी जेब से नहीं कह रहा हूं, हदीस का जुमला है, अगर तुम्हारी कमाई के नक्शे गलत है और तुम्हारे पेट में अगर हराम की रोटी दाखिल हो चुकी है, तुम्हारी दुआ आसमानों तक जाना तो दूर की बात है, तुम्हारे सर के एक बारिश से कर दी जाएगी।
तुम इसको अपनी चालाकी समझ रहे हो, तुम इसको अपनी होशियारी समझ रहे हो, और तुम इसको अपनी जो है वो अक्लमंदी समझ रहे हो कि सामने वाले की जेब का माल मेरे पास आ गया और मैंने जो है वो इतना नफा कमा लिया और मैंने सामान का ऐप छुपा करके सामने वाले को बेच दिया और मैंने जो है वो दुनिया हासिल कर ली। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, कितनी दिन ये दुनिया हफ्ते में, महीने में, साल में खा पी करके आप खत्म कर दोगे, लेकिन आपने जो अपनी आखिरत बर्बाद कर ली है उसके नुकसान का आप दुनिया में अंदाजा नहीं कर सकते। अल्लामा शामी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब फतावा शाम में लिखा है 7 से 8 पैसा, पैसा रुपया नहीं, पैसा 7 से 8 पैसा अगर आपने किसी का नाहक ले लिया है, अल्लाह के यहाँ आखिरत में 700 मकबूल नमाजें देनी पड़ेगी। मेरी तो एक भी नमाज कबूल है या नहीं है, अल्लाह माफ कर रहा है, मुझे नहीं पता। 700 मकबूल नमाजें, वहां नेकी से बदला दिलवाया जाएगा, पैसे का बदला पैसे से नहीं दिया जाएगा, और जमीन से बदला जमीन से नहीं दिलवाया जाएगा, और चीजों का बदला चीजों से नहीं। वहां तो आमाल के सिक्के चलेंगे, आमाल के जरिए से बदला दिलवाया जाएगा। यहाँ तक के ये शख्स जो नेकियों का पहाड़ लेकर के आएगा, और यहाँ तक के ये शख्स जिसकी दे दिया जाएगा। इसलिए मेरे दोस्त नखवाने खाने के नक्शे दीन से हट करके कोई अलग चीज नहीं है, ये भी दीन का हिस्सा है, ये भी शरीयत का हिस्सा है, ये भी इमामुल अंबिया ने अपनी उम्मत को सिखाया है। इसको भी सीखने की जरूरत है, इसको भी हासिल करने की जरूरत है। इसके लिए रोजाना मस्जिद से आवाज लगवाई जाती है, और इसके लिए रोजाना मुलाकातें करके मस्जिद में लाया जाता है, ताजुल को मस्जिद में लाया जा रहा है। अल्लाह के बंदे तिजारत के मसाइल को मस्जिद से सीखो, ताकि तुम्हारे कारोबार बाजार के हराम से हट करके हलाल शक्लों पर आने वाले बने। मुलाजिम को लाया जाता है मस्जिद के माहौल में, अल्लाह के बंदे मुलाजमत के मसाइल सीखो, वरना डंडी मारोगे। 8 बजे से 8 बजे की मुलाजमत है, 9 बजे जाओगे, 7:30 बजे आ जाओगे। ये 1.5 घंटे की कमाई जो तुमने हराम कर ली है, तुम भी खा रहे, घर वालों को भी खिला रहे, उसका मसला तुम अल्लाह के बंदे पूछे तो सही। 1 घंटे की खाने की छुट्टी है, 2 घंटे के बाद तुम वापस आ रहे हैं, तो 1 घंटे की इनकम, 1 घंटे की तनख्वाह तुम्हारे लिए हलाल है नहीं है? कम से कम जानने वालों को तहकीक तो करो। इसके लिए रोजाना मस्जिद में इल्मी हल्का कायम किया जा रहा, और इसके लिए हर उम्मती को मस्जिद के अंदर लाया जा रहा है। तो शादीशुदा शख्स को लाओ, अल्लाह के बंदे तूने ये तो कह दिया जी हाँ कबूल है, मामला हो गया। अरे बीवी के हक क्या है, और बाप बनने वाला है, बाप किसको कहते हैं, औलाद के हुकूक क्या है? वरना मेरे दोस्त का बुजुर्ग और आदमी को कई बच्चों का बाप है, उसको ये भी तमीज नहीं है कि मैं बाप बन गया हूं और बाप के हुकूक को चुप जाऊं। इसको शिकायत तो है अपनी औलाद से, बहुत नाफरमान है और बहुत जिद्दी है और बहुत हटदर्म है, और बाप की एक सुनता नहीं है, मानता नहीं है, नाफरमान है। लेकिन इसको ये अंदाजा नहीं है कि इसके हुकूक से पहले मुझ पर इसके हुकूक थे जो मैंने जायज कर दिए, और जिसका नतीजा ये है कि आज मेरे हक को ज्यादा करने वाला है। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, मामलात की सफाई है, अखलाक पर अपनी जिंदगी को लाने की ये मेहनत है, अपने वो अखलाक बनाना जो इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक से जिंदगियां हमारी इबादत से मुतासिर नहीं होगी। अल्लाह के नबी हमसे ज्यादा लंबी नमाजें पढ़ते थे, और अल्लाह के नबी हमसे ज्यादा बैतुल्लाह के तवाफ करते थे, और अल्लाह के नबी हमसे ज्यादा रोजे रखने वाले और जो है कुरान की तिलावत करने वाले थे। एक भी मक्का का शख्स हुजूर की इबादत से मुतासिर नहीं हुआ। आप बता दो रिवायतों में एक शख्स हो जो अल्लाह के नबी की इबादत से मुतासिर हुआ हो। अगर मक्का वाले मुतासिर हुए थे तो वो कहते थे ये शख्स सच्चा है, ये शख्स अमानतदार है। आपके अखलाक से मुतासिर हुए, आपकी अमानतदारी से मुतासिर। खैर मेरे सज्जों को मस्जिद में देखने नहीं आएंगे, गैर मेरे हज को बैतुल्लाह देखने नहीं आएंगे, उनका दाखिला वहां ममनू है। गैर मेरे रोजे को नहीं देखते हैं, मैं घर के अंदर इफ्तार करता हूँ और रोजा मैं ऐसे रखता हूँ किसी को पता नहीं चलता। गैर मेरे सदके खैरात को नहीं देखेंगे, वो मुसलमानों के अंदर दिया जाता है। गैर मेरे अखलाक को देखेंगे और वो इससे अंदाजा लगाएंगे कि हाँ ये इस्लाम है और ये वाकई मुसलमान है और ये हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक है। आज मेरे दोस्तों बुजुर्ग और आज़ीज़ों, हमारा ज़हन तिजारत करते करते, कारोबार करते करते, बिजनेस करते करते अखलाक के मामले में भी तिजारत पर आ गया, बिजनेस पर आ गया। मैं उसके साथ अखलाक से पेश आता हूँ जो मेरे साथ अखलाक से पेश आता है, मैं उसको सलाम करता हूँ जो मुझको सलाम करता है। इमामुल अंबिया ने कहा यही क़यामत की अलामत है, जान पहचान की वजह से सलाम किया जाए।
جو میری عزت کر رہا ہے میں اس کی عزت کر رہا ہوں، جو مجھ کو مان پان دے رہا ہے میں اس کو مان پان دے رہا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو یہ اخلاق نہیں سکھایا۔ علماء کہتے ہیں یہ اخلاق کی تجارت ہے، تم اخلاق نہیں برت رہے بلکہ تم کو جو مل رہا ہے تم سامنے والے کو وہ لوٹا رہے ہو۔ ارے اخلاق کیا ہے؟ امی جان حضرت عائشہ سے پوچھا، 3 جملوں میں حضور کے اخلاق بتا دیے۔ اللہ کے نبی کے اخلاق سے سل من کا تعاق، ایسوں سے اپنے تعلق کو جوڑو جو تم سے تعلق کو توڑنا چاہتے ہیں، جو تم سے رشتے کو توڑنا چاہتے ہیں۔ واہ محمد ظلمت، جو تم پر ظلم کر رہے ایسے کو معاف کرو۔ واہ ملا منا جو تمہارے ساتھ معاملہ بگاڑنا چاہتے ہیں تم ان کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کرو۔ یہ امام الانبیاء کے اخلاق۔ اس زندگی کی وجہ سے جو ہلاکت کے جذبے کے ساتھ آتے تھے وہ ہدایت کے ساتھ لوٹتے تھے، جو قتل کے ارادے سے آتے تھے وہ اسلام کے ساتھ لوٹتے تھے، جو حضور کو ہلاک کرنے کے لیے آتے تھے وہ حضور کی جان، وہ حضور کے ہاتھوں میں اپنی جان کو دے کر کے جاتے تھے، جو اللہ کے نبی کی جان لینے کے لیے آتے تھے وہ اللہ کے نبی کی غلامی میں اور اپنی جان حضور کے حوالے کر کے جاتے تھے۔ اخلاق سے متاثر ہونے کی وجہ سے میرے دوستوں بزرگ اور عزیزوں، دعوت کی محنت کے ذریعے سے امت کو تعالی اخلاق پر لانا ہے۔ آج بھی اگر ہماری زندگیاں ان اخلاق کا نمونہ بن جائے، آپ کو بیان تقریر نہیں کرنا پڑے گا، آپ کو زیادہ سمجھانا نہیں پڑے گا، زیادہ تھکنا نہیں پڑے گا۔ یہ اخلاق ہے جیسے مقناطیس لوہے کو اپنی طرف کھینچ لیتا ہے۔ یہ امام الانبیاء کے وہ مبارک اور پاکیزہ اخلاق ہے جو زندگیوں کو اپنی طرف کھینچ لیتے ہیں۔ میرے دوستوں بزرگ اور عزیزوں، یہ ساری چیزیں امت میں پیدا کرنے کی محنت ہے۔ ایمانیات، عبادات، اخلاقیات، معاملات، معاشرت، یہ ساری چیزیں ہمارا رہن سہن، ہماری اپنے طرز زندگی، ہمارا اپنا دن اور رات، ہماری اپنی شادی بیاہ، ہماری اپنی موت میت، ہمارے اپنے گھر کی ساری چیزیں وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور آپ کے معاشرے سے میل کھانے والی بنے۔ کیسا معاشرہ تھا مدینہ منورہ کا، اور کیسا ماحول تھا مدینہ منورہ کا، اور کیسا مبارک روحانی ماحول تھا۔ وہاں آنے والا کچھ دن اس ماحول میں رہتا تھا، اسلام اس کے دلوں میں اتر جاتا تھا۔ آج اللہ معاف فرمائے مسلمانوں کے ماحول میں رہنے والا وہ اسلام سے بدتر تو ہو جاتا ہے، اسلام کے قریب نہیں ہونے پاتا۔ مسلمانوں کی بستی کی علامت کیا ہے؟ کہاں جہاں سب سے زیادہ کچرا ہو یہ مسلمانوں کی بستی ہے، جہاں سب سے زیادہ اتی کربر ہو یہ مسلمانوں کی بستی ہے، جہاں سب سے زیادہ بدنظمی ہو یہ مسلمانوں کی بستی ہے، جہاں سب سے زیادہ زندگی اجڑی ہوئی ہو اور بدتر سے بدتر گزر رہی ہو یہ مسلمانوں کی بستی کی علامت۔ میرے دوستوں بزرگوں عزیزوں، معاشرے کی لائن کا دین حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو سکھایا تھا، جو زندگیوں سے نکل جانے کی وجہ سے صرف امت کا نقصان نہیں ہو رہا ہے بلکہ دنیا ان زندگیوں سے نفرت کر کے بجائے قریب آنے کے اور اس سے دور ہوتے چلی جا رہی ہے۔ اس لیے میرے دوستوں بزرگ اور عزیزوں، ان چیزوں کو پیدا کرنے کی یہ محنت ہے۔ یہ دعوت کی محنت کیوں ہے؟ یہ تبلیغ کی محنت کیوں ہے؟ میرے دوستوں بزرگ اور عزیزوں، یہ جماعت کی محنت نہیں ہے، یہ کسی پارٹی کی محنت نہیں ہے، یہ کسی میرے دوستوں گروہ کی محنت نہیں ہے۔ میں نے شروع میں یہ بات عرض کی تھی کہ امت کو اس دین پر لانا ہے جہاں امام الانبیاء نے اپنی امت کو چھوڑا تھا۔ یہ ہم سب کی فکر ہو، یہ ہم سب کا غم ہو، اور یہ ہم سب کی نیت ہو کہ میرا اپنا محلہ 100% اس سطح پر آ جائے، میرا اپنا نوجوان 100% اس سطح پر آ جائے، ہمارے اپنے بوڑھے، ہماری عورتیں 100% اس سطح پر آ جائے۔ اس کے لیے یہ محنت ہر فرد امت کی ذمہ داری ہے۔ اگر میں اللہ کے نبی کو اپنا نبی کہتا ہوں، اور میں اگر نماز میں اپنے نبی کی اتباع کرتا ہوں، اور اگر میں روزے کے رکھنے میں اپنے نبی کی اتباع کرتا ہوں، اور اگر میں زکات کے دینے میں اپنے نبی کی اتباع کرتا ہوں، اور اگر میں شادی بیاہ میں اپنے نبی کی اتباع کرتا ہوں، تو میں دین کی محنت میں اپنے نبی کی اتباع کیوں نہیں کرتا؟ اپنے نبی کے غم میں اپنے نبی کی اتباع کیوں نہیں کرتا؟ اپنے نبی کے فکر میں اپنے نبی کی اتباع کیوں نہیں کرتا؟ اپنے نبی کے غم درد میں اپنے نبی کی اتباع کیوں نہیں کرتا؟ کیوں ہمارے نبی اتنی قربانیوں کے ساتھ اور اتنے مجاہدوں کے ساتھ اور اتنی قربانیوں کے ساتھ پھرتے ہیں، کبھی طائف میں، کبھی بدر میں، کبھی احد میں، کبھی حنین میں، کبھی فتح مکہ پر، کبھی میرے دوستوں حدیبیہ کے موقع پر۔ اور میرے دوستوں یہ ساری محنتیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنے صحابہ کو محنت میں رکھا، اپنے صحابہ کو نقل و حرکت پر
डाला। हम क्या समझ रहे हैं, लासलगांव के शहर में और इन देहातों के अंदर और मेरे दोस्तों इस जंगल में और इस हाईवे पर ये हजारों का मजमा इस सामियाने में और इस पिंडाल में ये ऐसे ही दावत के चलाने पर आ गया? नहीं मेरे दोस्तों बुजुर्ग और आजीजों, इसके पीछे की जो कुर्बानियां हैं और इसके पीछे के जो सहाबा के हालात है और इसके पीछे जो जिंदगियों का खपना है और इसके पीछे की जो जानमाल की कुर्बानी है वो हम और आप नहीं जानते। देने वालों ने किस हद तक अपने आप को कुर्बान किया है और किस हद तक अपने आप को बेहैसियत किया है, अपनी जान माल को बेकीमत किया है। हमसे बहुत ऊंची निस्बतों वाले थे, हमसे बहुत ऊंचे जो है वो हसब नसब वाले थे। मेरा हसब नसब क्या है मुझे नहीं पता, मैं अपने दादा परदादा के आगे नहीं जानता कौन है। ये तो इमामुल अंबिया के हसब और नसब से है। ये हजरत हसन है, ये हजरत हुसैन है, जिनके चेहरे को इमामुल अंबिया बोसा देते थे, जिनकी पेशानी को हुजूर सुनते थे, जिनको आप खुतबे के दौरान उठा करके अपनी गोद में बिठा लेते थे, जो सज्जे में अगर हुजूर से ऊपर चढ़ जाते थे इमामुल अंबिया अपने सज्जे को लंबा कर देते थे, जिनके बारे में हुजूर कहते थे ये मेरे नवासे नहीं, ये जन्नत के जवानों के सरदार हैं और ये जन्नत के जवानों के सरदार बनेंगे। इतने ऊंचे हसब और नसब वाले इमामुल अंबिया के खानदान से ताल्लुक रखने वाले मेरे दोस्तों जिंदगी किस हाल में गुजरी है और मौत किस हाल में हुई है, शहादत किस हाल में हुई है। मैं साल में एक मरतबा याद करके चंद दिन गम बना करके मैं भूल जाता हूँ और मुझे नहीं पता कि उनकी कुर्बानियां किस लिए थी और उनका झगड़ा क्या था। उनका अपना झगड़ा कारोबार का नहीं था, उनकी कोई प्रॉपर्टी नहीं थी कोफा में और उनकी कोई जमीन जायदाद नहीं थी जिसको लेने तुमने वहां गए थे। सिर्फ अपने नाना के दीन को सारी दुनिया में जिंदा करने की मेहनत थी, हुजूर के तरीके को हर कच्चे पक्के मकान में दाखिल करने की मेहनत थी और हक के दुनिया के अंदर जिंदा करने की मेहनत थी। इसके लिए मेरे दोस्तों बुजुर्गों अपने घर के अगर छोटे से मासूम बच्चे को भी शहीद करवाना पड़ा उसके लिए भी तैयार थे। पूरे के पूरे घर को उस मैदान में अगर मौत की नींद सुला दिया गया उसको भी अल्लाह के दीन की निस्बत पर बर्दाश्त किया। हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन जो हजरत हुसैन के बच्चे में है, अकेले बच गए थे, छोटे थे और दुश्मन ने ये समझ करके कि इनका भी इंतकाल हो गया उनको अधमरा छोड़ करके चले गए थे। वो जिंदा थे, वो बाद में कहते थे मुस्तकिल होते थे और जब लोग पूछते थे हजरत क्या बात है तो कहते थे हजरत यूसुफ एक बेटा हजरत याकूब का लिया गया था, उस बेटे की जुदाई में हजरत यूसुफ की आंखें रो रो करके नाबीना हो गई थी, आंख के आंसू खुश्क हो गए थे। मेरे सामने मेरे पूरे खानदान को तहस नहस कर दिया गया, शहीद कर दिया गया, गर्दनें मार दी गई। मैं कैसे इस हदमे को बर्दाश्त कर सकता हूँ और मैं कैसे इस सदमे को झेल सकता हूँ। मेरे दोस्तों बुजुर्गों आजीजों, इस कुर्बानी के साथ और इन मुजाहिदों के साथ और इन तकालीफ के साथ ये ईमान की और ये दीन की अमानत और ये मुबारक और पाकीज़ा तरीके और ये मस्जिदों की आबादी और ये कुरान और हदीस मेरे दोस्तों बुजुर्गों हम तक और आप तक आए हैं। वो भी फैमिली वाले थे, वो भी बीवी बच्चे वाले थे, उनके भी माँ बाप थे, उनके भी बहन भाई थे, उनकी भी अपनी औलादे थी। उनके पास तो मदीना जैसी सरजमीन थी, मेरे पास तो लाखों गांव है, एक नमाज का सवाब ज्यादा से ज्यादा 27 के बराबर है। उनके पास वो सरजमीन है जिसमें एक नमाज का सवाब 1 लाख के बराबर है, एक नेकी का सवाब 50,000 के बराबर है। मेरे अपने पास वो शख्सियत नहीं है जो शख्सियत सहाबा के पास इमामुल अंबिया की शक्ल में थी। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद है, जिब्राइल अमीन से तो फरिश्ता उतर रहा है, अल्लाह का कलाम नाज़िल हो रहा है, अल्लाह की गैबी मदद नुसरतें आ रही है, इमामुल अंबिया की सोहबत है, इमामुल अंबिया का साथ है। मेरे दोस्तों बुजुर्ग और आजीजों, मुझे तो सिर्फ माँ बाप बीवी बच्चों को छोड़ना है, उनके लिए तो अपने नबी की सोहबत को कुर्बान करना है। कहते थे रात को अगर बेचैन हो जाते थे, जब हुजूर की याद आती थी, जब तक देख भी लेते तो चैन नहीं आता था। कहने लगे अल्लाह के नबी जन्नत में कैसे अच्छा लगेगा। फरमाया क्यों क्या बात है। कहा आप नबियों के दर्जे पर होंगे, हम उम्मती हैं, हम नीचे होंगे। कहा कि अगर तुम नबी के मुताबिक जिंदगी गुजारो और जिससे मोहब्बत करोगे अल्लाह उनके साथ तुम्हारा हश्र करेंगे। इतने खुश हो गए। कहते थे इस्लाम लाने के बाद सबसे ज्यादा खुशी हदीस की वजह से है। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, मामूली कुर्बानी नहीं है। मदीना जैसी सरजमीन को हमेशा हमेश के लिए छोड़ देना, मक्का जैसी सरजमीन को हमेशा हमेश के लिए इमामुल अंबिया की सोहबत को हमेशा हमेश के लिए कुर्बान करके अपने घर वालों की जुदाई हमेशा हमेश के लिए बर्दाश्त करके वहाँ मसला चिल्ला 4 महीने का नहीं है, वहाँ आने जाने का रिजर्वेशन और टिकट नहीं है, वहाँ रुख का तयन नहीं है और वहाँ ऐसा इकराम नहीं है। वहाँ तो जाने को हथेली पर लेकर के निकलना है और वहाँ तो वापसी के इरादे को भी दिल में नहीं लाना है और वहाँ
وہاں تو اس جذبے کے ساتھ جانا ہے کہ ہو سکتا ہے وہی قبریں بن جائے گی، یہ ہو سکتا ہے آئے تو شاید ہاتھ نہ رہے، پیر نہ رہے، جسم کا کوئی حصہ صحیح سلامت نہ رہے، اس یقین کے ساتھ قدم اٹھا گا، لیکن اس کے باوجود اٹھتے نہیں تھے، بیٹھتے نہیں تھے، رکتے نہیں تھے، جھکتے نہیں تھے، بلکہ اس جذبے کے ساتھ ہے من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیہ، نبی کی آپ ہم کو مال مت دو، ہم کو مال غنیمت نہیں چاہیے، ہم تو شہادت کے مرتبے کو حاصل کرنے کے لیے آئے ہیں، ہماری گردنوں سے تیر پار ہو جائے اور ہم شہیدوں میں شمار کر دیے جائے، ہماری اچڑیاں باہر آ جائے اور دشمن ہمارے ناک کان گلے کو کاٹ لے اور اللہ کے شہیدوں میں ہمارا شمار کر دیا جائے۔ باپ اپنے بیٹوں کو اس نیت سے مار رہا ہے، ماں اپنے بچے کو دودھ اس نیت سے پلا رہی ہے کہ یہ میرا بچہ اللہ کے دین کی نسبت پر استعمال ہو جائے۔ چھوٹے معصوم بچوں کو امام الانبیاء سے لا کر کے دے رہی ہے، ان کو بطور ڈھال کے استعمال کر دینا، آپ پر کوئی وار نہ آئے، بچوں پر یہ سارا وار آ جائے۔ میرے دوستوں بزرگ اور آبوں، انگلیوں کے پوروں سے ان کو پہچانا جاتا تھا، جسم کا کوئی حصہ صحیح سلامت نہیں ہے، صرف انگلی کے پورے ہیں، اس سے پہچانا حضرت صفیہ نے اپنے بھائی کو۔ میرے دوستوں بزرگ اور آبوں، نہ بیان کرنے کی طاقت ہے، نہ سننے کی حکمت ہے، وہ تو قربانیاں ہیں، عجیب اللہ کی مخلوق تھے، ایک جذبے کے ساتھ جی رہے تھے۔ انما ہممنا الآخرہ، دنیا ہمارے نزدیک کوئی حیثیت نہیں رکھتی، یہاں کے تعلقات عارضی ہیں، یہاں کی محبتیں عارضی ہیں، یہاں کا ملاپ عارضی ہے، ہمیشہ ہمیشہ میں رہنے کی جگہ جنت ہے۔ دنیا میں انسان مٹنے کے لیے آیا ہے، مٹ جائے گا، دین بلند ہونے کے لیے آیا ہے، بلند ہو کر کے رہے گا۔ دین نہیں مٹے، ہم مٹ جائے، دین سر بلند ہو جائے، دین ہر کچے پکے مکان کے اندر داخل ہو جائے، میرے جذبات قربان ہوتے ہیں ہو جائے، میری اپنے کاروبار پر زد پڑتی ہے پڑ جائے، اللہ کے دین کی نسبت پر وہ اللہ کی غیرت ہے نقصان ہونے نہیں دے گی۔ ارے مخلوق کے نام کی ڈیری لگاتا ہے، الیکشن کے زمانے میں اتنا یقین ہوتا ہے کہ اگر کاروبار چھوڑ بھی دوں گا میرا لیڈر میرے اپنے گھر کا کھانا خرچہ چلائے گا، وہ دیکھ رہا ہے کہ میں اس کا کام کر رہا ہوں۔ میرے دوستوں، اللہ کے نام پر قدم اٹھانے والے کو یہ یقین کیوں نہیں ہے کہ میں اللہ کے نام پر نکلوں گا، اللہ کی بولی لگاؤں گا، اللہ کا کام کروں گا، اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑوں گا اور اللہ کی طرف بلاؤں گا؟ وہ اللہ کی غیرت ہے، وہ کیسے ضائع کر دے گا مجھ کو، میرے گھر والوں کو، میرے بچوں کو؟ میرے دوستوں بزرگوں، میرا نہیں، میرے بچوں کا نہیں، کئی کئی نسلوں کے پاپوں کا وہ اللہ اپنی قدرت سے ایسا انتظام کریں گے جہاں سے ملنے کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتے۔ اس لیے میرے دوستوں بزرگ اور عزیزوں، یہ اجتماعات صرف اس لیے نہیں تھے کہ آپ کچھ وقت فارغ کر کے آ جاتے اور کچھ اچھی اچھی باتیں اور مذاکرے اور بیانات سن لیتے، یہ اس مقصد کو سمجھانے کے لیے تھا ہمارے شہر کا ہر ایمان والا اس بات کو سمجھ لے کہ میں جیسے کاروبار کا ذمہ دار ہوں اور میں جیسے ملازمت میں اور میں جیسے فیملی کا اور میں جیسے اپنے خاندان محلے اور گھر کا ذمہ دار ہوں، میں دین کی محنت کا بھی ذمہ دار ہوں، میں امام الانبیاء والے کام کا بھی ذمہ دار ہوں، میں دین کی محنت کے اعتبار سے بھی ذمہ دار بنا کر کے بھیجا گیا ہوں۔ اللہ نے مجھے خیر امت اس لیے نہیں بنایا کہ میں مال کماؤں، خیر امت اس لیے بنایا کہ اس محنت کے لیے اللہ نے مجھے دنیا میں نکالا ہے۔ کتنا اس محنت کا حق مجھ سے ادا ہوا، کتنی مرتبہ لوگ میرے پاس آئے، میری منت سماجت کی، ہر مرتبہ میں ان کو عذر بتاتا رہا، ہر مرتبہ میں ان کو بہانہ کرتا رہا، ہر مرتبہ میں ان کو ٹالتا رہا، میں چالاکی سمجھتا رہا، تشکیل والوں کو گھماتا رہا۔ میرے دوستوں، جب یہ دنیا کی ظاہری آنکھیں بند ہوگی اور آخرت کی حقیقی آنکھیں کھلے گی تب آدمی کو پتا چلے گا۔ فسوف تری اذا انکشف الغبار افرأیت تحت رجلک ام حمار، جب یہ غبار پھٹے گا تب پتا چلے گا گدھے پر بیٹھے تھے یا گھوڑے پر بیٹھے تھے۔ اس وقت آدمی کو اندازہ ہوگا ارے یہ چالاکی تھی یا بے وقوفی تھی، ارے یہ بچنا نہیں تھا، یہ تو اپنے آپ کو ہلاکتوں میں جھونکنا تھا، جس کو اللہ تیرے لا تلقوا بأیدیکم الی التہلکہ، تم اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو۔ اللہ کے دین کی محنت سے رکنا یہ اپنے آپ کو بچانا نہیں، قرآن اس کو اپنے آپ کو ہلاکت میں جہنم میں جھونکنا کہہ رہا ہے۔ میرے دوستوں بزرگ اور عزیزوں، اب تک تو میں نے اپنی جوانی کو بچایا ہے، اب تک تو میں نے اپنی زندگی کو بچایا ہے، اب تک تو میں نے اپنے جان اور مال کو بچایا ہے، اور کیا ہوا؟ اللہ کے دین کا کوئی نقصان نہیں ہوا، اللہ کے کام کا کوئی نقصان نہیں ہوا۔ وہ اللہ ہے، وہ انسانوں کو ایک طرف کر دیں گے، وہ ابابیل سے اپنے گھر کی عبادت کرا لیں گے، وہ اللہ ہے، وہ تمہاری صلاحیتوں کو ایک طرف کر دیں گے، ہدہد جیسے پرندے سے پورے ملک بلقیس کو اسلام میں داخل کروا دیں گے، وہ اللہ ہے،
تمہاری صلاحیت اور استعداد کے اور تمہارے بولنے کے محتاج نہیں ہے. اپنی قدرت سے اپنے دوستوں طاقت سے آنے واحد میں دنیا میں اسلام کو زندہ کر دیں گے. ان کا کچھ نہیں بگڑے گا. میری محرومی ہے, میری بدقسمتی ہے, اور میرے لیے میرے دوستوں بزرگ شرم کی بات ہے میرا جان مال ان کے دین پر استعمال نہ ہو اور میری صلاحیتیں اللہ کے دین پر نہ لگے. پانی دنیا پر لگ کر کے ضائع ہو جائے, گلی سڑی دنیا پر لگ کر کے برباد ہو جائے, ملعون دنیا پر لگ کر کے ضائع ہو جائے. میرے دوستوں بزرگوں, یہ ایمان والے کی شان نہیں تھی. دنیا کے لیے جینے والے وہ کوئی اور مخلوق ہے جن کا پیٹ اور جن کی دنیا ہی سب کچھ ہے اور جن کے نزدیک اپنی فضیلی اور اپنی خواہشات سب کچھ ہے. ایمان والے کو اس جذبے کے ساتھ جینے والا نہیں بنایا گیا تھا. اس کو تو آخرت کو سامنے رکھ کر کے, انسانیت کو سامنے رکھ کر کے, حضور کی امت کو سامنے رکھ کر کے, کتنا بڑا انسانیت کا سیلاب ہے اور کتنی بڑی حضور کی امت ہے جو ساری دنیا کے اندر بکھری ہوئی ہے اور ساری دنیا کے اندر پھیلی ہوئی ہے. ان اللہ کے بندوں کو ان کی مجبوری سے نکال کر کے آخرت کی طرف کون لائے گا؟ حضور کے طریقہ ان کو کون سمجھائے گا؟ ان کو کلمے کے الفاظ کون بتائے گا؟ ان کو کون سمجھائے گا تمہارا پیدا کرنے والا کون ہے, تم کو کہاں جانا ہے, تم سے کیا سوال ہوگا اور آگے جنت اور جہنم اور سارے مراحل ہے. میرے دوستوں بزرگوں, یہ ذمہ داری امت کے ہر فرد کی تھی, امیر کی, غریب کی, جوان کی, بوڑھے کی, مرد کی اور عورت کی. اللہ معاف فرمائے, جتنی سستی غفلت اور کوتاہی مجھ سے تجارت میں نہیں ہوئی اس سے زیادہ دعوت کی محنت میں ہوئی ہے. دنیا کے کاروبار میں نہیں ہوئی, دین کی محنت میں ہوئی ہے. اور اس سستی اور غفلت اور کوتاہی کا نتیجہ یہ ہے, غیروں کی زندگی تو دور کی بات ہے, میرے اپنے محلے سے اور گھر سے دین کا جنازہ نکلتا چلا. اس کے لیے میرے دوستوں بزرگوں, یہ اجتماعات امت کو مقصد سمجھانے کے لیے اور امت کو اپنے مقصد پر کھڑا کرنے کے لیے اور امت کو اپنے مقصد پر لانے کے لیے جان اور مال کو لے کر کے ہم عالم میں پھرنے والے بن جائیں. جیسے صحابہ دیوانہ وار جہاں بھیج دیا گیا, جن علاقوں کی طرف بھیج دیا گیا, میرے دوستوں بزرگوں راضیوں, ہم تو ان علاقوں کا تصور بھی نہیں کر سکتے. ایک دن ہم وہاں گزار نہیں سکتے, چند گھنٹے ہم وہاں رہ نہیں سکتے. رشیا کے برفیلے علاقے مائنس ڈگری ہے, آدمی سارے سردی کے سامان کے ساتھ وہاں ٹھہر نہیں سکتا. ایسے برفانی علاقوں میں ان کی قبریں آج بھی بنی ہوئی ہے. ایسے افریقہ کے جنگل جو کئی ہزار کلومیٹر کے ہے, جہاں جانے والوں کی لاشیں ہی واپس آتی ہے, زندگی واپس نہیں آتی تھی. ایسے جنگلوں میں صحابہ پہنچے ہیں اور وہ افریقہ کے علاقے جہاں پانی نام کی چیز نہیں ہے اور زندگی گزارنے کے اسباب نہیں ہے, ان ملکوں میں اللہ کا کلمہ زندہ کرتے ہوئے, اور آج بھی افریقہ کے کئی ملکوں میں ان کی زبان عربی بولی جاتی ہے صرف صحابہ کی محنت کی وجہ سے. اس کے لیے میرے دوستوں بزرگوں, اور ہمت کر کے ارادے کر کے اپنے ناموں کا اظہار کرنا ہے اور اپنے ناموں کو اللہ کے لیے پیش کرنا ہے. اب تک بہت کچھ نہیں بھی غفلت ہوئی, کوتاہی ہوئی. زندگی کے کتنے 4 مہینے دکان کو دے دیے, تجارت کو دے دیے, گھر والی کو دے دیے, بچے کو دے دیے, ڈاگ سروس کو دے دیے. میں اللہ کے لیے, جس اللہ نے مجھے صلاحیت دی, جس اللہ نے جوانی دی, جس اللہ نے طاقت دی,